सूली रांगली ते खून दिया तारिया, सूली रांगली ते खून दिया तारिया, गुनाहगारो आ जाओ यीशु बाजा मारिया, गुनाहगारो आ जाओ यीशु बाजा मारिया, सूली रांगली ते खून दिया तारिया, सूली रांगली ते खून दिया तारिया, गुनाहगारो आ जाओ यीशु बाजा मारिया, गुनाहगारो आ जाओ यीशु बाजा मारिया। मसीह यीशु में मेरे अजीज़ों, मेरे बच्चों और मेरी बहनों भाइयों, और ज़्यादा तो सब बच्चे ही हैं मेरे। भाई एलन शायद मेरी उम्र में होंगे। तो खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे। और मैं शुक्रगुजार हूँ कि आज हमने जितनी खूबसूरत वर्शिप आज की है, काश कि हम ऐसे ही करते रहें। और मुझे लग रहा था कि वर्शिप होती जाए और आज मैं सिर्फ कलाम भी नाचता हूँ, सिर्फ वर्शिप होती रहे। आपको खुदा बड़ी बरकत दे। खुदा ने बड़े अच्छे आप लोगों को टैलेंट्स दिए हैं, खुदा के नाम को जलाल मिले। तो सारी हमदो सना तो खुदा की ही है और वही डिज़र्व करता है। और आप लोग जब उसे उसके सामने पेश करते हैं तो मैं समझता हूँ कि ये जो प्रस्तिश है, ये जो हमदो सना है, ये आपके और मेरे रूह को जगा देती है। खुदा का तख्त हमारे दरमियान ले आती है और खुदा का अबर छा जाता है। अबर को देखने के लिए रूहानी आँखों की ज़रूरत होती है और वो ज़रूर खुदा से डिसर्नमेंट की रूह मांगा करें ताकि खुदा आपकी रूहानी आँखों को हमेशा खुला रखे। क्योंकि जब तक रूहानी आँखें ना खुलें हम देख नहीं सकते कि क्या हो रहा है। एक जानवर को मैं कलाम में से पढ़ रहा था, इन दिनों में मैं गिनती की किताब में था, तो वहाँ मैं पढ़ रहा था कि वहाँ गधी को नज़र आ गया कि फरिश्ता तलवार लेके खड़ा है, लेकिन वो बलाम जो नबूवतें करता था, जो खुदा से बात करता था, उसे नज़र नहीं आया। तो अजीज़ों, हमें खुदा की डिसर्नमेंट को मांगने की ज़रूरत है। तो चलिए हम आते हैं अपने सबक की तरफ। और उससे पहले मैं, जैसा मैंने पहले भी आपसे पूछा था, कोई मुझे बता सकता है कि पहले सबक में हमने क्या सीखा था? भाई अशरफ, आपने पिछली दफ़ा बता दिया था, अगर कोई और बताना चाहे तो। पहले सबक में क्या सीखा था? मसीह खुदावंद की अलूहियत, अज़लियत के बारे में। अज़लियत के बारे में। चले ठीक है। अभी इस मतलब फिर आपने बताया। दूसरे सबक में हमने मसीह यीशु की उस यूनिकनेस। जी जी जी, कौन बोल रहे हैं? दुनिया में एल्बर्ट बोल रहा हूँ जी। पहले सबक में आपने खुदा यीशु मसीह की अलूहियत को भी बयान किया और जी इब्राहिम के भी मौजूदा हालात को बयान किया। जी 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 जी। और दूसरे में यीशु जो अंजील दुनिया में यीशु ही ऐसी शख्सियत थी जिसने आकर सबको बचाया। फिर आपने बताया कि जब भी नबियों ने खुदा यीशु मसीह के बारे में नबूवत की, ये भी आपने बताया कि पैदाइश में इसका जिक्र है। खुदावंद के यीशु के बारे में आदम हवा ने भी आपने जिक्र किया इसके लिए। मूसा ने बनी इसराइल में जैसे मिस्र की गुलामी से आज़ादी दिलाई, ये भी आपने जिक्र किया। तो ऐसे बहुत सी बातें जो आपने हमें दूसरे में सिखाई थी। लिखा था कि तुम कौन हो जो मुझ में गुनाह साबित कर सकते हो। हाँ, ये भी बात आपने सिखाई थी। जी चले, खुदा आपको बरकत दे। आपने काफ़ी डिटेल में जाने की कोशिश की और तीसरे सबक की भी बातें आपने बता दी। असल में मैंने जो दूसरा और तीसरा सबक था वो इस बात पे फोकस किया था कि खुदावंद यीशु मसीह जो है फ़कत एक ऐसी शख्सियत है पूरी कायनात में जिसका जो बाइबल मुकद्दस की जो हमारी किताब है, उसके हर नबी ने उसके बारे में कुछ ना कुछ नबूवत की है। हर किताब में उसके बारे में कुछ ना कुछ कहा गया है। तो आते हैं आज के सबक की तरफ, जो हमारा जो चौथा हफ्ता है, लेकिन सबक तीसरा है हमारा। तो इसमें हम यीशु की बयां से बाहर खूबियां हम सीखेंगे उसकी पैदाइश के वक्त जो चीज़ें हुई और जो कुछ वजूद में आई।
यूनिकनेस ऑफ बर्थ ऑफ जीसस, आप इसे अंग्रेजी में इस तरह से कर लें और उर्दू में आप इसका जो तर्जुमा करना चाहते हैं पंजाबी में वो से आप कर लें। तो यूनिकनेस जो है यीशु की बर्थ के हवाले से वो आज हमारा सब्जेक्ट है जिसे हम सीखने जा रहे हैं। तो अजीज़ो, यीशु मसीह की पैदाइश से पहले और पैदाइश के वक्त जो वाक़यात रूनुमा हुए और जो बातें कई अंबिया ने यीशु के ज़हूर से पहले दुनिया में आने से कई हज़ार साल पहले कह दी थी, उनमें से जो चंद एक बातें हैं मैं उनका जिक्र आपसे कर चुका हूँ। और उनमें से हर एक बात का जानना ज़रूरी है, क्योंकि हम जब तक यीशु की इन खूबियों को नहीं जानेंगे, हम आम लोगों की तरह से जो यीशु को नहीं जानते, जैसे इस यूरोप में होता है, लोग यीशु को जानते नहीं हैं लेकिन इस्लाम कबूल कर लेते हैं, वो गिरजे जाते नहीं हैं, वो हिंदू पंडित बन जाते हैं, वो योगा शुरू कर देते हैं। लेकिन आप जो मसीह यीशु में, आप में बहुत सारे लोग हैं, मैं खुदा का शुक्र करता हूं, जो ये भी दावा करते होंगे कि हम जद्दी पुश्ती मसीही हैं। तो हमें इन बातों को अपने दिल में, अपने दिमाग में याद करने की ज़रूरत है, ताकि जब हमसे बात हो तो हम खुदा की कलाम की सच्चाइयों को लोगों को बता सकें। तो अजीज़ों, यीशु की पैदाइश से पहले जो वाक़या पेश आता है वो है ज़करिया नबी का। ज़करिया जो काहिन था, उसका हैकल में अपने बारी पर कुर्बानी चढ़ाने के लिए जाना, और वहाँ जो है जिब्राइल फरिश्ता जो है वो उसकी दुआ का जवाब देने के लिए भेजा गया। और ये लूका रसूल की इंजील उसके पहले बाब की 5 से 22 आयत तक हम पढ़ेंगे नहीं, लेकिन आप सबको इसको जानते हो अच्छी तरह। ये वाक़या बहुत खूबसूरत वाक़या है। वहाँ ज़करिया जो है वो तैयारी करके गया था कि वो अपनी बारी की कुर्बानी चढ़ाएगा अंदर, दुआ करेगा अंदर। लेकिन वहाँ जिब्राइल जो है वो कहाँ खड़ा हुआ है? उसके दाहिनी तरफ खड़ा हुआ है कुर्बान गाह के। और फिर क्या हुआ? खुदा का कलाम हमें बताता है कि जब ज़करिया ने उसे देखा तो वो घबरा गया। अब जो मैं रूहानी आंखों की बात कर रहा था उसे यहाँ रिलेट करने की बात है। पहले भी वो बहुत दफ़ा खुदा की हुजूरी में आया होगा, और हैकल एक ऐसी जगह थी जब अंदर लोग जाते थे तो वहाँ खुदा की हुजूरी होती थी, और उस हुजूरी को देखने के लिए रूहानी आंखों का खुला होना बहुत ज़रूरी था। ठीक है, तो इन्हें जब अगर हम इनकी ज़िंदगी के बारे में देखें तो कहा गया कि अलीशबा और ज़करिया जो थे वो दोनों खुदा के हुजूर रास्तबाज, खुदा के सब अहकाम और कवानीन पर बेऐब चलने वाले थे। इतने अच्छे लोग फिर बेऔलाद हैं अजीज़ों। इसलिए आज मैं उन जोड़ों को इनकरेज करना चाहता हूँ जो जिनको अब तक खुदा ने औलाद नहीं दी। आप फिक्र ना करें, आपकी दुआएं एक बड़ी खूबसूरती और बड़ी आला दर्जे के सबूत के साथ वापस आएंगी, जैसा ज़करिया और एलिशबा के साथ हुआ। जिब्राइल खुद आया कहने के लिए कि तेरे यहाँ बेटा होने जा रहा है, खुशखबरी उसे सुना दी। अब हालांकि मेरा ख्याल है कि वो काहिन था, और काहिन होने के नाते उसे पता था कि खुदा ने जब वादा दिया था इब्राहिम को तो किस उम्र में, 100 साल की उम्र में उसको बेटा दे दिया था, तो वो उस पर यकीन कर सकता था। लेकिन हम इंसान होते हुए जब खुदा के कलाम की बात हम तक पहुंचती है और हम अपने आप को उस आईने में देखना चाहते हैं तो हम कहते हैं ये कैसे हो सकता है, ये पॉसिबल नहीं है। मैं एक एग्जांपल देता हूँ। जब मैं इस मुल्क में आया, तीसरा साल था रहने के लिए, तो हमने घर में प्रेयर मीटिंग शुरू की। ये मैं गवाही के तौर पे बता रहा हूँ, अपनी बड़ाई नहीं करने लगा, माजरत चाहता हूँ अगर कोई इसको बुरा समझे तो
جب ہم نے اپنے گھر میں پریئر میٹنگ شروع کی تو کرایہ کا گھر تھا، چھوٹا سا تھا، لیکن ہم ہر ہفتے لوگوں کو اکٹھا کرتے تھے اور گروپ بڑھتے بڑھتے 43 لوگ ہو گئے، اور بچے باہر جوتیوں میں بیٹھتے تھے، باقی بیگم کچن میں ان کے کھانے کے لیے، اور سب لوگ وہاں حمد و ثنا ہو رہی ہوتی تھی اور خدمت کا کام تھا۔ تو ایک دن دعا کے وقت خدا نے کلام کیا کہ میں تمہیں بڑا گھر دینے جا رہا ہوں۔ میری بیٹی کو بھی ایسی ہی آواز سنائی دی، تو جب میں نے یہ اپنی بیگم سے شیئر کیا تو وہ کہنے لگی کیسے ممکن ہے، کدھر سے پیسے آئیں گے؟ تو پھر میں نے کہا کوئی نہیں، خدا مہیا کرنے والا ہے۔ تو اس نے بھی مجھے انکریج کیا، اور رمیلا نے بھی، میری بیٹی نے بھی یہی کہا کہ خدا مہیا کرے گا، اور مجھے بھی یہی آواز ہے۔ سو ہم اس کے لیے شکر گزاری کی دعا ہم نے پھر ان سے بڑا گھر نہیں مانگا، دعا کرنی شروع کی۔ جب ستمبر کا مہینہ آنے والا تھا تو میری بیٹی کہنے لگی ڈیڈی خدا نے بڑا گھر دینے کا وعدہ کیا تھا، یہ تو نہیں کہا تھا کہ اپنے گھر دوں گا، تو چلو بڑا گھر کرائے کا ڈھونڈتے ہیں۔ تو ہم بڑا گھر کرائے کا ڈھونڈنے نکل گئے، دونوں باپ بیٹی، اور ہم ساری سڑکوں پہ جہاں جہاں بھی فار سیل لکھا تھا وہ لکھ کے ایڈریس، کیونکہ اتنا زیادہ پتہ نہیں تھا اس وقت تک ہمیں شہر کا پورا۔ تو ہم آ کے ہم یہ دیکھ رہے تھے جو چرچز کے نزدیک ہو جگہ جہاں سے لوگ ایزیلی آ سکے۔ تو جب ہم وہاں ٹو کٹ اسٹوری شارٹ جب ہم گھر پہنچے تو وہاں ایک چرچ ہمارے ساتھ ایک بہن آتی تھی آئرلینڈ کی، وہ بیٹھی ہوئی تھی وہاں۔ تو انہوں نے کہا کہ کہاں گئے ہوئے تھے؟ میں تو 1.5 گھنٹے سے یہاں بیٹھی ہوئی ہوں، اور مارگریٹ مجھے 3 دفعہ کافی پلا چکی ہے، اور وہ مجھے ریفریشمنٹ دے چکی ہے، تم لوگ کہاں تھے؟ تو میں نے کہا مارگریٹ میری مسز کا نام ہے، جن بہن بھائیوں کو بچوں کو نہیں پتا تو وہ میں نے ان کو کہا کہ خدا نے ایسے ایسے بات کی تھی تو ہم بڑا گھر ڈھونڈنے گئے تھے۔ تو کہتی پھر تم کیوں کرائے بھرتے رہو گے ساری عمر، اپنا گھر لے لو۔ تو ہم نے کہا ہمارے پاس تو اتنے پیسے نہیں ہیں جو ایڈوانس میں مورگیج میں دے سکتے ہیں۔ تو وہ کہنے لگی کتنا لگے گا؟ میں نے کہا اگر 1.5 لاکھ کا بھی گھر ہوگا تو کم از کم وہ مطلب 2 بیڈ روم کا کوئی گھر اگر ہم لے لیں تو وہ ہمیں کم از کم 1500 جو ہے پاؤنڈ 15,000 پاؤنڈ ہمیں چاہیے۔ تو وہ کہنے لگی تو تمہارے پاس کتنے ہیں؟ میں نے کہا اگر ہم اپنی یہ کرایہ دے کر سیلریز کو روک لیں، کوئی کچھ اور کچھ نہ کریں، تو 3,000 ہو جائیں گے۔ تو انہوں نے اس سے کہتی اچھا چلو ٹھیک ہے، ان سے کچھ ہی نہیں بتایا۔ اگلے دن وہی بہن ایک کانٹریکٹ لکھ کے لائی اور 12,000 کا چیک لے کے آئی، اور کہتی یہ 12,000 کا چیک ہے، آپ جب مورگیج لے لو گے گھر کا تو اس کے بعد آپ کیا کرو، اس کو یہ جو ہے اپریل سے پہلے آپ اس پر لون اپلائی کر دینا گھر کی مورگیج کے اگینسٹ میں، اور وہ مجھے واپس کر دینا، اور اگر نہ ہو سکے تو پھر آپ تھوڑا تھوڑا کر کے دے دینا۔ تو یہ ہے ہمارا خدا۔ جب ہم کہتے ہیں نا کہ یہ کیسے ممکن ہے، میں خود بھی حیران ہو گیا تھا، سوچ میں پڑ گیا تھا کیسے ممکن ہے ہم اپنا گھر لیں۔ میں نے تو اسی لیے اس سسٹر سے یہ کہا۔ تو انسان ہوتے ہوئے ہمیں خدا کے جو وعدے ہیں ان کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اور پھر میری بیگم نے میں تو 2 بیڈ روم کا گھر دیکھ رہا تھا، تو وہ کچن میں کھڑی ہو کر صبح صبح گیت گا رہی ہے، اور وہ بھی خدا کے گیت کو بگاڑ کے گا رہی تھی، اے باپ تو گھر ایک دے پاویں 6 کمروں والا دے۔ تو یہ میری بیگم کا حال۔ تو میں نے اوپر سے آواز لگائی، میں نے کہا اس شہر میں تو 2 کمرے کا بھی مل جائے تو بہت بڑی بات ہے، کیونکہ یہ بہت مہنگا شہر ہے، لندن سے زیادہ لوگ کہتے ہیں یہ شہر مہنگا ہے۔ تو خیر خدا کا شکر کرتا ہوں، خدا نے ہمیں 6 کمروں کا ہی گھر دیا۔ تو زکریا کو خوشی کی خبر دینے کے لیے فرشتہ وہاں ہے، لیکن اسے یقین نہیں آ رہا، اور کیسے ممکن ہے؟ میں کمزور ہوں، لاغر ہوں، میری بیوی کمزور ہے، اور اسے یاد نہیں رہا کہ ابراہیم نے کیا کہا تھا۔ اور پھر لیکن خدا نے اسے کہا کہ فرشتہ نے اسے کہا کہ جب تک تیرا بیٹا ہو نہ جائے یہ ساری باتیں تو گونگا رہے گا، اور جس دن اس کا نام رکھا گیا اس دن اس کی زبان کھلی تھی۔ آپ سب اس سٹوری سے واقف ہیں۔ اور کیوں فرشتے کو آنا پڑا؟ کیونکہ آنے والا جو بیبی تھا وہ تھا جس نے خداوند یسوع کے بارے میں آ کر اعلان کرنا تھا، جسے یسایہ نبی نے اپنے صحیفہ میں پہلے سے بتا دیا تھا، اس کے 30 باب کی
30 اور 40 اس میں بتا دیا تھا، سوری میں حوالہ تھوڑا سا مکس کر رہا ہوں. تو یسایہ نبی کی صحیفہ 30 باب اور اس کی 40 آیت سے آگے ہے یہ. تو وہ ہم یہ میں لوکا میں سے ہی پڑھ دیتا ہوں. بیابان میں پکارنے والے کی آواز آتی ہے کہ خدا ان کی راہ تیار کرو، اس کے راستے سیدھے بناؤ. تو یہ جو ہے یہ وہی یوحنا بپتسمہ دینے والا جو ہے آنے والا تھا. کس لیے؟ خداوند کی راہ تیار کرنے کے لیے، یسوع کی راہ تیار کرنے کے لیے. اس لیے جبرائیل کو آنا پڑا، اور کوئی ایسی بات نہیں تھی ادھر، کیونکہ خدا کی حضوری میں ہماری راست بازی گندی دجیوں کے برابر ہے. اسی لیے اس بزرگ کو بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کے بیٹا ہو جائے گا. تو عزیزو، اسی طرح پھر جب مقدسہ مریم کے پاس جبرائیل آتے ہیں تو وہ بھی کہتی ہے کیسے ممکن ہو سکتا ہے. لوکا کی انجیل 1 باب 28 سے 38 آیت میں اس باب کا ذکر ہے. آپ حوالے لکھ رہے ہیں کہ نہیں؟ جی ہاں ضرور لکھیں، کیونکہ میں پوچھوں گا آپ سے پھر. تو لوکا کی انجیل اور اس کے پہلے باب کی جو 28 سے 38 آیت میں اس کا ذکر ہے، جس میں خدا ان کا فرشتہ آیا اور فرشتے نے آ کے مقدسہ مریم سے بات کی، اور اس نے اسے جو خبر دی تو اس نے یہ خبر دی کہ تجھ پر فضل ہوا. فرشتے نے کہا اے مریم، 28 سے، اور فرشتہ نے اس کے پاس آ کر کہا سلام تجھ پر جس پر فضل ہوا، خداوند تیرے ساتھ ہے. اور وہ اس کلام سے بہت گھبرا گئی اور سوچنے لگی یہ کیسا سلام ہے، کیونکہ پہلے کبھی بھی اس طرح سے فضل کی بات نہیں ہوئی اور خدا کے ساتھ ہونے کی بات نہیں ہوئی تھی. یہ یونیکنس ہے یسوع مسیح کی پیدائش سے پہلے، جو دوسرے انبیاء نے نہیں ان چیزوں کو کنٹینیو کیا تھا. تو اسی لیے یہ جو بات ہے یونیکنس ہے، کیونکہ ان کی زندگیوں میں کہیں بھی کسی کے بارے میں کوئی پیشن گوئی وغیرہ نہیں ہوئی بیٹا جی. تو اسی لیے پھر آگے چل کے اسے بتایا گیا کہ وہ بیٹا کیسا ہوگا. اور جب یہ سب کچھ، کیونکہ اس سے پہلے وہ کہتے ہیں کہ میں تو آدمی سے واقف بھی نہیں ہوں، میں نے تو کبھی آدمی کے ساتھ کچھ بھی ریلیشن شپ رکھے نہیں ہے، یہ کیسے ممکن ہوگا. تو خدا کے فرشتہ نے جب اسے یہ بتایا تو اس نے اس کا یقین کیا اور کہا کہ دیکھ میں خدا کی بندی ہوں. ٹھیک ہے، دیکھ میں خدا کی بندی ہوں، جو قول خدا کی طرف سے ہے وہ ہرگز بے تاثیر نہ ہوگا. اور اس نے اس بات کو کہا کہ میں اس چیز کو لے لیتی ہوں. مریم نے کہا دیکھ میں خدا کی بندی ہوں، میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو. تب فرشتہ اس کے پاس سے چلا گیا. زکریا نے کہا تھا یہ ممکن نہیں ہے، لیکن مقدسہ مریم نے کہا کہ میں خدا کی بندی ہوں. مقدسہ مریم نے کہا اور تیرے قول کے موافق ہو، کیونکہ اس کو جو خوشخبری ملی تھی نا، وہ دوسرے کسی عورت کو دنیا میں نہیں ملی تھی، اور اس کے بعد بھی نہیں ملی ایسی خوشخبری. ٹھیک ہے. تو عزیزو، یہ یونیکنس یسوع مسیح کی پیدائش کے حوالے سے میں آپ کو بتا رہا ہوں. صرف یہی نہیں ہوا، جب وہ حاملہ پائی گئی تو ظاہر ہے جو اس کا منگیتر تھا اس کو تو فکر پڑنی تھی نا، پڑھنی بھی چاہیے، کیوں نہیں پڑھنی چاہیے کہ بھئی یہ کیسے ممکن ہو گیا. اور وہ راست باز تھا، اس کے بارے میں بھی لکھے وہ راست باز. اس نے دل میں ارادہ کیا کہ وہ خاموشی سے مریم کو چھوڑ دے گا. متی رسول کی انجیل پہلے باب کی 18 سے 25 آیت میں اس کا ذکر ہے. لیکن خدا کا فرشتہ اس کے پاس خواب میں آیا. اب دیکھیں فرق خدا کی حضوری کا آنا. ٹھیک ہے، خدا کی حضوری جو الگ الگ فرشتہ کی صورت میں آئی ہے، خدا کا فرشتہ کلام کر رہا ہے. ٹھیک ہے، اور یہاں خواب میں خدا کلام کر رہا ہے. تو خواب میں آ کر اس کو بتایا کہ یہ خدا تعالیٰ کی طرف سے ہے، اس کا نام ایمانویل رکھا جائے گا، اور کماری حاملہ ہوگی اور بیٹے کو جنم دے گی. عزیزو، یہ ایک ایسا یونیک طریقہ کار تھا کہ یوسف بغیر کچھ سوچے سمجھے، بغیر کسی نبی کے پاس جا کر یا کاہن کے پاس جا کر
इस ख्वाब की इंटरप्रिटेशन पूछने के उसने उसका यकीन किया और वो मरियम को घर ले आया। जो इसी तरह से फिर इसी दौरान में क्योंकि फरिश्ता मुकद्दसा मरियम को बता के गया था कि अलिशबा बुढ़ापे में प्रेग्नेंट है, तो उसकी एक्साइटमेंट बहुत बढ़ गई और वो चल पड़ी उससे मिलने के लिए। लेकिन ये खुदा का इंतज़ाम था। आप पता नहीं यरूशलेम और वहाँ पे अपना होली लैंड गए हैं कि नहीं। जिस इलाके में मुकद्दसा मरियम का घर है वो भी चट्टानों पर है, लेकिन आगे चल के जहाँ मुकद्दस यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के बाप का जकरिया का घर है, उनके 2 घर थे, तो वहाँ पर जो है जो रास्ते हैं सारे पहाड़ी हैं, ऊपर चढ़ के जाना पड़ता है। और अक्सर हमारे साथ तो बुजुर्ग ख़वातीन थी, उन्होंने कहा कि नहीं भी हमारे तो घुटनों में दर्द है, हम ऊपर नहीं जा सकते। अब सोचो कि आप जो बहनें हैं, आपसे मुआज़रत के साथ, प्रेगनेंसी में औरतें कोशिश करती हैं कि हम ऊंचे ना चढ़ें, वज़न ना उठाएं और कहीं चढ़ के ना जाएं, ठीक है, सफ़र से इज्तनाब किया जाता है। लेकिन मुकद्दसा मरियम चल के वहाँ गई। क्यों? क्योंकि खुदावंद ने वहाँ 2 काम करने थे। 2 काम यूनिकनेस है, ये भी यूनिकनेस है यीशु की कि वो पेट में ही है। उसकी अलूहियत ये है कि जैसे ही वो वहाँ पहुँची मुकद्दसा मरियम उसके घर में, और उसने जैसे ही सलाम किया अलिशबा को, तो बेबी पेट में रूल कुदस से भर गया। जीजो आप सोचें ज़रा, बेबी रूल कुदस से भर गया पेट में। कोई कबूतर की शक्ल में, कोई आग की शक्ल में, कोई नज़ूल नहीं हुआ वहाँ, लेकिन पेट में ही वो यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला आने वाला बेबी जो था वो रूल कुदस से भर गया। और उसने क्या किया कि नबूवती कलाम उसने मरियम के हवाले से कहा। एलिशबा ने, मेरी जान खुदाउन की बढ़ाई करती है और मेरी रूह मेरे मुनज्जी खुदा से खुश हुई, क्योंकि उसने अपनी बंदी की पस्त हाली पर नज़र की, और देख अब से लेकर 1000 ज़माना के लोग मुझे मुबारक कहेंगे। तो फिर आगे जाके ये मुकद्दसा मरियम का गीत है, लेकिन उससे पहले एलिशबा कहते कि जैसे ही तूने मुझे सलाम किया, या 39 ऐसे मैं पढ़ता हूँ, सॉरी, उन्हीं दिनों में मरियम उठी और जल्दी से पहाड़ी मुल्क में, यहाँ भी पहाड़ी मुल्क का जिक्र है, देखिए, यहूदा के एक शहर को गई और जकरिया के घर में दाखिल होकर एलिशबा को सलाम किया। और जो ही एलिशबा ने मरियम का सलाम सुना तो ऐसा हुआ कि बच्चा उसके रहम में उछल पड़ा और एलिशबा रूल कुदस से भर गई। सिर्फ बच्चा ही नहीं, जो एलिशबा जो थी वो भी रूल कुदस से भर गई।